खबरदार फौजिया, जो तुमने उस फकीर का नाम भी लिया। तुम जानती हो हमारी इज्जत क्या है? हम मुतवस्सित तबके के लोग हैं, जरूर है, लेकिन हमारी भी कोई शान है। हमारे खानदान में लड़कियों की शादी उनके मुस्तकबिल की जमानत देख कर की जाती है, दिल देख कर नहीं। और तुम हो कि एक यतीम स्कॉलरशिप पर पढ़ने वाले लड़के के ख्वाब देख रही हो, जिसमें की जेब में कल को तुम्हें खिलाने के लिए रोटी भी नहीं होगी। मैं अपनी माँ के सामने सिसकियों के साथ खड़ी थी। मेरा नाम फौजिया है, और मेरा गुनाह सिर्फ इतना था कि मैंने मोहब्बत करने की जुर्रत की थी। मैंने चीख कर कहा, अम्मा, वो ज़हीन है, वो मेहनती है, और वो मुझसे मोहब्बत करता है। पैसा ही सब कुछ नहीं होता अम्मा, इज्जत भी कोई चीज़ होती है, सुकून भी। मेरी माँ ने कहका लगाया, एक जहरीला कहका, सुकून? अरे, भूखे पेट सुकून नहीं मिलता। जब बच्चे भूख से रोएंगे ना, तो ये मोहब्बत और ये जहानत काम नहीं आएगी, सिर्फ पैसा काम आएगा। और पैसा, और हमने तुम्हारे एक अमीर घराना ढूंढ लिया है, जहाँ तुम राज करोगी। मेरे वालिद जो अब खामोश बैठे अखबार पढ़ रहे थे, उन्होंने वहीं से गर्ज कर कहा, तुम्हारी माँ ठीक कह रही है, हमारी नाक कटवाने का इरादा है क्या? हमने जिंदगी भर मेहनत करके जो माशरे में मकाम बनाया, तुम इसे एक लम्हे में बर्बाद कर दोगी। वो असद, उसका क्या? ना माँ ना बाप। हमने जमशेद के घर वालों को हाँ कर दिया है। वो शायर के रईस लोग हैं, उनकी दौलत के चर्च है। तुम वही शादी करोगी। मैं जमीन पर गिर गई। अब्बा, आप तो ऐसा ना कहें। आप तो जानते हैं ना, मैं असद को पसंद करती हूँ। वो आपसे बात करना चाहता है। मेरे वालिद ने गुस्से से अखबार पटक दिया। उसकी जुर्रत कैसे हुई? एक टके का लड़का हमारी बराबरी करेगा? फौजिया, कान खोल कर सुन लो। अगर तुमने इस घर की इज्जत उछालने की कोशिश की, तो हम तुम्हें आग कर देंगे। तुम हमारी मरी हुई बेटी कहलाओगी। मेरे वालिदैन के लिए उनकी झूठी शान और पैसा मेरी खुशी से भरकर था। अगले दिन जब मैं रोती हुई यूनिवर्सिटी आई, असद कैंटीन के बाहर मेरा इंतजार कर रहा था। उसके हाथ में किताबें थी। मुझे रोते देख वो परेशान हो गया। फौजिया, क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? आंटी ने कुछ कहा, सब ठीक तो है ना? मैं उसकी मासूमियत पर मजीद टूट गई। मैं उसका हाथ पकड़ा। असद, वो लोग नहीं मानेंगे, वो मेरी शादी कहीं और कर रहे हैं। वो कहते तुम गरीब हो, तुम्हारा कोई मुस्तकबिल नहीं है। असद, हम क्या करेंगे? मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती। असद का चेहरा फक हो गया। उसके हाथ से किताबें गिरने लगी। उसे दीवार का सहारा लिया। फौजिया, ये क्या कह रही हो? मैं मानता हूँ आज मेरे पास कुछ नहीं है, लेकिन मैं मेहनत कर रहा हूँ। स्कॉलरशिप, ये पढ़ाई, ये सब तुम्हारे लिए है। मैं एक दिन बड़ा आदमी बनूंगा। फौजिया, मैं तुम्हें मलका बना कर रखूंगा, बस थोड़ा वक्त दे दो। मैं तुम्हारे वालिदैन से बात करूंगा। मैंने नफी में सर हिलाया। नहीं असद, वो किसी की नहीं सुनेंगे। उन्होंने मुझे मेरी खुशी कुर्बान करने का हुक्म दे दिया है। वो कहते हैं कि पैसा ही सब कुछ है, इज्जत पैसे से मिलती है। असद की आंखों में आंसू थे, मगर उसकी आवाज में एक अज़्म था। ठीक है फौजिया, अगर तुम्हारे घर वाले यही चाहते हैं, तो मैं उनसे बात करूंगा। मैं उन्हें यकीन दिलाऊंगा कि तुम्हें खुश रख सकता हूँ। मैं उनसे भीख मांगूंगा तुम्हारी, मैं उनके पाँव पड़ जाऊंगा, लेकिन तुम्हें किसी और का होने नहीं दूंगा। तुम सिर्फ मेरी हो फौजिया, तुमने मुझसे वादा किया था। मैंने रोते हुए कहा, वादे कमजोर होते हैं असद, माँ बाप के हुक्म के आगे टूट जाते हैं। वो मेरी शादी जमशेद नामी किसी राइस ज़ादे से कर रहे हैं। वो मुझे खरीद रहे हैं असद, और मेरे वालिदैन मुझे बेच रहे हैं। असद ने गुस्से से मुट्ठियां बींच ली। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। मैं आज ही तुम्हारे घर आ रहा हूँ। मैं उनसे बात करूंगा, चाहे मुझे उसके लिए कुछ भी करना पड़े। मगर मैं जानती थी मेरे वालिदैन पत्थर के थे। उन पर किसी भीख या इल्तिजा का असर नहीं होने वाला था। वो अपनी बेटी की मोहब्बत का नहीं, उसकी बोली का सौदा कर चुके थे। घर में शादी की तैयारियां होने लगी, मगर ये कफन का इंतजार था। मेरे वालिदैन खुश थे कि उन्हें एक अमीर दामाद मिल गया। मेरी माँ तोहफे को देखकर खुशी से फूले न समा रही थी। फौजिया, ये होती है इज्जत? वो असद तुझे क्या देता? सूखे फूल। मैं बस खामोशी से आंसू बहाती रही। शादी से एक दिन पहले असद ने मुझे आखिरी बार मिलने को बुलाया। वो यूनिवर्सिटी के उसी गेट पर खड़ा था। वो मुकम्मल तौर पर टूट चुका था।
فوزیہ میں ہار گیا. میں تمہارے والدین کے پاس گیا تھا. انہوں نے میری اتنی بےعزتی کی ورنہ مجھے دھکے دے دے کر نکال دیا. انہوں نے کہا کہ میری اوقات نہیں ہے کہ میں ان کی بیٹی کا رشتہ مانگوں. انہوں نے کہا کہ اپنی بیٹی کو بھوکا مار دیں گے لیکن ایک فقیر کے حوالے نہیں کریں گے. میں بھی رو پڑی. اسد مجھے معاف کر دو. میں مجبور ہوں. میں اپنے ماں باپ کی عزت کے آگے قربان ہو رہی ہوں. اسد نے میری آنکھوں میں دیکھا. قربان تم نہیں ہو رہی فوزیہ، قربان میں ہو رہا ہوں، اور قربان ہماری محبت ہو رہی ہے. جاؤ شادی کر لو اس جمشید سے، لیکن یاد رکھنا دولت سکون نہیں خرید سکتی. جس دن تمہیں میری بات یاد آئے اس دن بہت دیر ہو چکی ہوگی. تم مجھے ایک بے بس اور غریب سمجھ کر چھوڑ رہی ہو، لیکن میں اس غربت کو اپنی طاقت بناؤں گا. میں اتنا پیسہ کماؤں گا کہ تمہارے والدین جیسوں کی اوقات خرید سکوں. میں نے روتے ہوئے کہا مجھے بھول جاؤ سچ کہ میری قسمت میں دولت لکھی ہے، محبت نہیں. یہ میری آخری الفاظ تھے. میں روتے ہوئے رخصت ہوئی. میری ڈولی نہیں اٹھ رہی تھی، میرا جنازہ اٹھ رہا تھا. میرے والدہ نے میری خوشی کو دولت کے ترازو میں تول کر بیچ دیا تھا. وہ خوش تھے کہ ان کی بیٹی ایک محل میں جا رہی ہے، لیکن وہ نہیں جانتے تھے کہ وہ محل نہیں ایک قید خانہ ہے. میری رخصتی بہت دھوم دھام سے ہوئی. جمشید کا گھر کسی محل سے کم نہیں تھا. ہر طرف دولت بکھری ہوئی تھی. میری ساس اور نندوں نے میرا استقبال کیا، لیکن ان کی مسکراہٹوں میں ایک عجیب سی سرد مہری تھی جسے میں اس وقت سمجھ نہ سکی. مجھے سجا کر جمشید کے کمرے میں بٹھا دیا گیا. میں گھونگھٹ میں بیٹھی اپنے نصیب پر رو رہی تھی اور اسد کے الفاظ یاد کر رہی تھی. آدھی رات کو جمشید کمرے میں آیا. وہ لڑکھڑا رہا تھا. اس کے قدم زمین پر ہی نہیں پڑ رہے تھے. میں نے گھبرا کر گھونگھٹ اٹھایا. کمرے میں ایک عجیب سی بو پھیلی ہوئی تھی. جمشید نے مجھے دیکھا اور ایک کہکا لگایا. واہ، تو یہ ہے وہ گڑیا جسے میرے باپ نے میرے لیے خریدا ہے؟ بہت خوب، بہت خوب. میں اس کی حالت دیکھ کر شرشر رہ گئی. وہ سیدھا کھڑا بھی نہیں ہو پا رہا تھا. وہ صوفے پر گرا اور اپنی جیب سے ایک چھوٹی سی گڑیا نکالی. اس نے اس میں سے سفید پاؤڈر نکالا اور اسے سونگنے لگا. میں چیخ پڑی. یہ کیا ہے جمشید؟ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ تو زہر ہے. جمشید نے وحشت سے میری طرف دیکھا. اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی. زہر؟ یہ زہر نہیں ہے بیگم، یہ میری زندگی ہے، میری دوا ہے، اور اس کے بغیر میں ایک پل نہیں رہ سکتا. اور تم آج سے میری اس زندگی کا حصہ ہو. تمہیں بھی اس کی عادت ڈالنی ہوگی. میں صدمے سے کھڑی ہو گئی. نہیں، یہ نہیں ہو سکتا. میرے ماں باپ نے مجھے بتایا تھا کہ تم ایک بڑے باپ کے بیٹے ہو، تم رئیس ہو. انہوں نے یہ نہیں بتایا تھا کہ تم ایک نشئی ہو. جمشید پھر ہنسا. تمہارے ماں باپ نے صرف دولت دیکھی ہے فوزیہ. انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ اس دولت کے پیچھے کیا چھپا ہے. میرا باپ یہ سب جانتا ہے، میرا پورا خاندان جانتا ہے. انہوں نے میری شادی تم سے اسی لیے کی تاکہ تم مجھے سدھار سکو. تم میری نرس ہو، میری بیوی نہیں. اور اگر تم نے شور مچایا تو یاد رکھنا تمہارے غریب ماں باپ اس قابل نہیں کہ ہمارا مقابلہ کر سکے. چپ چاپ میری زندگی کا حصہ بن جاؤ ورنہ انجام اچھا نہیں ہوگا. میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی. جس دولت کے لیے میرے والدین نے مجھے قربان کیا تھا وہ تو ایک کھوکھلا ڈھول نکلا. میری ساس نے صبح مجھے تانا دیا. ہم نے تو سوچا تھا کہ نئی نویلی دلہن اپنے شوہر کو قابو کر لے گی، مگر تم تو پہلی رات ہی فیل ہو گئی. دن گزرتے گئے. جمشید کی حالت بد سے بدتر ہوتی گئی. وہ دن رات نشے میں دھت رہتا. وہ محل جو مجھے دکھایا گیا تھا وہ صرف ایک دکھاوا تھا. اندر سے سب کھوکھلا ہو چکا تھا. میرے سسرال والے، میری ساس، میری نندے سب مجھ سے ایسے پیش آتے جیسے میں کوئی مجرم ہوں، جیسے میں نے ان کی بیٹی کو اس حال تک پہنچایا. میری ساس روز صبح آ کر کہتی، فوزیہ آج بھی رات جمشید پھر غائب تھا. تم کیسی بیوی ہو جو اپنے شوہر کو گھر پر نہیں روک سکتی؟ ضرور تم میں ہی کوئی کمی ہے. تم اسے وہ سکون نہیں دے پا رہی جو اسے باہر ملتا ہے. میں رو کر کہتی، اماں جی وہ میری سنتا ہی نہیں ہے، وہ نشے میں ہوتا ہے، میں اسے کیسے روکوں؟ وہ غصے سے کہتی، بہانے مت بناؤ، ہماری بیٹی کو تم نے برباد کیا ہے. جب سے تم آئی ہو اس کی لت اور بڑھ گئی ہے، اور تمہارا باپ تو تمہیں بیاہ کر بھول ہی گیا ہے. اب ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے.
मैं चुपचाप आंसू पी कर रह गई। किसको बताती कि मैं खुद किस अजाब में हूँ, उसी जहन्नुम में। मेरी जिंदगी में उम्मीद की एक वाहिद किरण मेरे बेटे अली की पैदाइश थी। जब मुझे मालूम हुआ कि मैं माँ बनने वाली हूँ, तो एक लम्हे के लिए मैं सब कुछ भूल गई। मैंने सोचा शायद एक बच्चे की खातिर जमशेद बदल जाए, शायद वो उस मासूम बच्चे के लिए उस जहर को छोड़ दे। जब मैंने ये खबर जमशेद को सुनाई तो वो नशे में था। उसे सिर्फ आंखें खोलकर मेरी तरफ देखा और फिर सो गया। उसे कोई परवाह नहीं थी। लेकिन मेरी सास ने ये सुनकर एक नई चाल चली। उन्होंने कहा, अच्छा है, बच्चा हो जाएगा तो शायद जमशेद जिम्मेदार बन जाए। अब तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम इस बच्चे का वास्ता देकर उस लत से उसे दूर करो। मैंने इस छोटी उम्मीद को सीने से लगा लिया। मैं दिन रात जमशेद की मिन्नतें करती, जमशेद देखो हमारा बच्चा आने वाला है, इसकी खातिर ये सब छोड़ दो, हम नई जिंदगी शुरू करेंगे। मुझे इस महल, इस दौलत में से कुछ नहीं चाहिए, बस तुम ठीक हो जाओ। कभी कभी मेरी बात सुनकर खामोश हो जाता, लेकिन उसकी आंखों में एक ऐसी वहशत होती जिसे मैं समझ ही नहीं पाती। वो नशे के बगैर एक पल नहीं रह सकता था और उसके लिए सिर्फ पैसों की जरूरत थी जब खत्म होने जा रही थी। कभी कभी जब उसका नशा उतरता तो मेरे पाँव पकड़ लेता। वो कहता, फौजिया मुझे माफ कर दो, मैं बहुत बुरा हूँ, मैंने तुम्हारी जिंदगी बर्बाद कर दी, मैं इस बच्चे का गुनहगार हूँ, मैं ठीक होना चाहता हूँ। फौजिया मेरी मदद करो, मुझे इस जहन्नुम से निकालो। उसके ये अल्फाज मेरे लिए उम्मीद की किरण बन चुके थे। मैं उसे तसल्ली देती, मैं उसे डॉक्टर के पास ले जाने की कोशिश करती। मैंने अपने ससुर से बात की कि उनका इलाज कराएं। वो मुझे लेकर एक रिहेप सेंटर गए जहाँ नशा करने वाले अफराद का इलाज होता है। डॉक्टर ने कहा, जमशेद का मुआयना किया और मुझे अकेले में बुलाया। डॉक्टर ने साफ कह दिया कि उसकी हालत बहुत खराब है, उन्हें फौरी तौर पर दाखिल करना होगा और इस बात की कोई गारंटी नहीं कि वो मुकम्मल ठीक हो जाएंगे। उनका जिस अंदर से खोखला हो चुका है। आपने बहुत देर कर दी है। ये बात सुनकर मेरी पाँव तलीन तले से जमीन निकल गई। लेकिन जब जमशेद ने मुझसे पूछा कि डॉक्टर ने क्या कहा, तो मैंने उससे झूठ बोल दिया। मैंने कहा कि डॉक्टर कहते कि तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे, बस थोड़ा वक्त लगेगा, तुम्हें बस हिम्मत नहीं हारनी, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैं ये झूठ इसीलिए बोला क्योंकि मैं उसकी हिम्मत नहीं तोड़ना चाहती थी। मैंने सोचा मेरा सहारा और मेरी उम्मीद शायद उसे बचा ले। मैंने सबसे यही कहना शुरू कर दिया कि जमशेद बेहतर हो रहा है, वो कोशिश कर रहा है। हालांकि मैं जानती थी कि वो हर रोज मौत के करीब जा रहा है। वो रिहेप में दाखिल होने से भी मुकर गया। वो कहता था कि वो घर पर ही ठीक हो जाएगा। अली पैदा हो गया, वो चांद का टुकड़ा था। मैं उसे देखकर अपने सारे गम भूल जाती। लेकिन ये मेरी खुशी आरज़ी थी। अली की पैदाइश के बाद जमशेद कुछ दिन तो ठीक रहा, लेकिन फिर उसकी लुत पहले से भी शिद्दत इख्तियार कर गई। उसे अब ज्यादा पैसे चाहिए थे। घर में जो कुछ कीमती सामान बचा था उसे बेचने लगा। मेरे ससुराल वालों ने अब एक नया खेल शुरू कर दिया था। मेरी सास मुझे रोज ताने देती कि ये कैसा मनहूस बच्चा पैदा किया तुमने, जब से आया है जमशेद और बिगड़ गया है, ये मनहूस है, इसका बाप इसकी वजह से नशा ज्यादा करने लगा है, तो इन दोनों माँ बेटा हमारी बर्बादी का सबब हो। मैं चीख पड़ती, अम्मा जी खुदारा ऐसा मत कहे, ये मासूम है, इसका क्या कसूर। मगर वो कहती कि कसूर तुम्हारा है, हमारा बेटा तो ठीक था, तुमने इसे बर्बाद कर दिया। जमशेद भी जब नशे में होता तो मुझ पर चीखता, तुम और तुम्हारा बेटा, तुम मेरी जान क्यों नहीं छोड़ देते, मुझे सुकून से मरने क्यों नहीं देते। मुझे पैसा चाहिए, ला कर दो मुझे पैसा, वरना मैं इस बच्चे को बेच दूंगा। मैं अपने बेटे को सीने से लगाकर रोती रहती। अब वो मुझसे हाथ भी उठाने लगा था। वो घर का फर्नीचर, बर्तन, पंखे सब बेचने लगा। मेरे पास जो थोड़ा बहुत जेवर मेरे वालिदैन ने दिया था वो भी उसने एक दिन मुझसे छीन लिया। मैं बहुत रोई। मैंने कहा, जमशेद ये मेरे बेटे की अमानत है, ये मत बेचो, खुदा के लिए रहम करो। मगर उसने मुझे धक्का दिया और सब कुछ लेकर चला गया। उस दिन मैं बहुत रोई और कहा कि सब अल्लाह के हाथ में, मेरा कोई कसूर नहीं। और फिर एक दिन वो हुआ जिसका मुझे डर था।
میرے سسرال والے مکمل طور پر دیوالیہ ہو چکے تھے، ان کے سارے کاروبار ختم ہو چکے تھے۔ بینک والے گھر پر نوٹس لے کر آ گئے تھے۔ وہ محل جس پر مجھے میرے والدین نے قربان کیا تھا وہ نیلام ہونے والا تھا۔ میرے سسر نے سارا الزام مجھ پر ڈال دیا۔ جب سے تمہارے منحوس قدم اس گھر میں آیا ہم برباد ہو گئے ہیں۔ تم اور تمہارا یہ بیٹا، تم دونوں ہی اصل وجہ ہو۔ جمشید تو پہلے بھی نشہ کرتا تھا لیکن اتنا برباد نہیں تھا جتنا تم نے آ کر اسے کر دیا ہے۔ اسی شام جمشید گھر آیا۔ وہ پاگلوں کی طرح چیزیں ڈھونڈ رہا تھا۔ اسے نشے کی شدید طلب ہو رہی تھی۔ جب اسے بیچنے کے لیے کچھ نہ ملا تو اس کی نظر مجھ پر پڑی۔ اس نے مجھے بالوں سے پکڑا۔ تمہارے پاس کچھ نہیں بچا کیا؟ تمہارے ماں باپ نے تمہیں خالی ہاتھ بھیج دیا تھا؟ اس نے مجھے مارا پیٹا۔ میں اپنے 2 سال کے بیٹے کو گود میں لیے بھاگ کر ایک کمرے میں چھٹ گئی۔ اگلے دن جب میں باہر نکلی تو گھر خالی تھا۔ میرے سسرال والے راتوں رات کہیں بھاگ گئے اور جمشید دوسرے کمرے میں فرش پر مردہ پڑا تھا۔ اسے زیادہ مقدار میں نشہ کر لیا تھا اور اس کی موت ہو چکی تھی۔ میں اس کی لاش کے پاس ساکت کھڑی تھی۔ میرے آنسو بھی خشک ہو گئے تھے۔ میرے والدین نے مجھے جس دولت کے لیے بیچا تھا وہ دولت میرے شوہر کی جان لے گئی تھی اور مجھے اور میرے 2 سال کے بیٹے کو اس کائنات میں اکیلا، بے سہارا اور بے گھر چھوڑ گئی تھی۔ میرے پاس اب سوائے اس بچے کے اور کچھ نہیں بچا تھا اور نہ ہی کوئی ایسا تھا جس کے پاس میں جا سکتی۔ بینک والے کسی بھی وقت اس گھر پر قبضہ کرنے آ سکتے تھے۔ میں نے اپنے بیٹے علی کو سینے سے لگایا۔ وہ بھوک اور بخار سے نڈال ہو رہا تھا۔ میں نے اپنے پھٹے ہوئے دوپٹے سے اس کا منہ پونچھا اور اس ویران محل سے جہاں میری روح قید تھی باہر نکل آئی۔ سڑک پر آ کر مجھے احساس ہوا کہ میرے پاس نہ کوئی پیسہ تھا نہ کوئی سامان، صرف میری گود میں 2 سال کا میرا بچہ تھا۔ میرے ذہن میں صرف ایک ہی آسرا بچا تھا، میرے والدین، میرے ماں باپ جنہوں نے مجھے اس آگ میں دھکیلا تھا۔ میں نے تو سوچا شاید اب میری یہ حالت دیکھ کر، اپنے نواسے کا مرجھایا ہوا چہرہ دیکھ کر ان کا دل پسیج جائے۔ میں سارا دن پیدل چلتی رہی، کبھی کسی سے 10 روپے کرائے کے مانگ کر بمشکل اپنی ویگن میں بیٹھی اور شام ڈلے اپنے باپ کے دروازے پر پہنچی۔ وہی دروازہ جہاں سے 2 سال پہلے میری ڈولی نہیں بلکہ میرا جنازہ اٹھا تھا۔ آج میں وہیں ایک بکھارن کی طرح کھڑی تھی۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے دستک دی۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں یہ دروازہ بھی مجھ پر بند نہ ہو جائے۔ میری ماں نے دروازہ کھولا۔ مجھے اور میری گود میں علی کو اس حال میں دیکھ کر ان کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ ایک لمحے کے لیے انہوں نے مجھے پہچانا بھی نہیں۔ میرے بال بکھرے ہوئے تھے، کپڑے میلے اور پھٹے ہوئے تھے۔ فوزیہ، تم یہاں اس حال میں؟ یہ سب کیا تماشا ہے؟ میں نے روتے ہوئے کہا، اماں میں برباد ہو گئی، میں لٹ گئی۔ جمشید مر گیا، اس نے نشے میں خود کو مار ڈالا۔ ہمارے پاس کچھ نہیں بچا، وہ گھر نیلام ہو رہا ہے۔ علی 3 دن سے بخار ہے، یہ مر جائے گا، اسے بخار ہے۔ میری ماں نے مجھے اندر آنے کا راستہ دینے کی بجائے دروازے پر ہی اپنا ہاتھ رکھ کر مجھے روک لیا۔ ان کی آنکھوں میں ہمدردی کا ایک قطرہ بھی نہیں تھا، صرف خوف تھا، اپنی جھوٹی بے عزتی کا خوف۔ ارے چپ ہو جاؤ، آواز نیچی رکھو، محلے والے سن لیں گے۔ کیا بکواس کر رہی ہو؟ جمشید مر گیا تھا، تم یہاں آ گئی ہماری عزت کا جنازہ نکالنے؟ تجھے شرم نہیں آتی یہاں آتے ہوئے؟ اتنے میں میرے ابا بھی میرے باہر آ گئے۔ انہوں نے مجھے غصے سے دیکھا۔ ہم نے تمہیں ایک محل میں بیاہا تھا، راج کرنے بھیجا تھا، تم سب کچھ لٹا کر بیوہ ہو کر واپس آ گئی اور یہ منحوس بچہ اٹھا لائی ہو۔ تمہیں ذرا شرم نہیں آئی؟ ہمارے کس قابل ہو نہیں چھوڑا تم نے ہمیں؟ میں نے گر گرا کر کہا، ابا اس میں میرا کیا قصور ہے؟ آپ کو تو سب پتا تھا وہ نشئی تھا۔ آپ لوگوں نے جان بوجھ کر اس مجھے جہنم میں بھیجا، صرف اپنی دولت کی ہوس کی خاطر۔ میری ماں یہ سن کر چیخ پڑی، زبان سنبھال کر بات کرو، احسان فراموش، ہم نے تمہارا بھلا سوچا تھا، ہم نے تمہیں دولت دی تھی، تمہیں ایک راجکماری بنایا تھا، تم ہی اسے سنبھال نہ سکی۔ تم بیوہ ہو کر یہ بچہ گود میں اٹھا کر ہمارے دروازے پر آ گئی کہ ہم تمہیں پالیں۔ کیا ہم
मोहल्ले वालों को बताएं कि हमारी बेटी भीख मांगने आ गई है? हमारी नाक कट जाएगी। हमारी जो 2 बेटियां और हैं, उनसे कौन शादी करेगा? सब कहेंगे कि इनकी बड़ी बेटी बेवा होकर मेके आ गई है। मैं हैरत से अपनी माँ का चेहरा देख रही थी। वही माँ जो मुझे कहती थी कि पैसा ही सब कुछ है, आज उसी पैसे के ना होने पर मुझे धुतकार रही थी। मैंने अपने बाप की तरफ देखा। अब्बा, आप ये आपका नवासा है, आपका खून है। सिर्फ एक रात की बना दे दे खुदा के लिए, सिर्फ आज की रात। सुबह होते मैं चली जाऊंगी, कहीं भी चली जाऊंगी, आपका नाम भी नहीं लूंगी। मेरे बाप ने नफरत से मेरी तरफ देखा। एक रात भी नहीं, हम तुम्हें एक पल भी यहाँ बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमने तुम्हारा भला सोचकर तुम्हें अमीर घर ब्याह दिया था। तुमने खुद अपनी किस्मत खराब की। ये तुम्हारे गुनाहों की सजा है। इस बच्चे को भी तुम ही भुगतोगी। हम पर इसका कोई बोझ नहीं है। दफा हो जाओ यहाँ से, और आइंदा कभी इस घर का रुख मत करना। हमारी इज्जत अब बहुत थोड़ी रह गई है। इसे मजीद दागदार मत करो। तुम्हारी नहुसत ने पहले ही अपने शौर को खा लिया है, अब हमें खाने आ गई हो। मेरी माँ ने दरवाजा मेरे मुंह पर बंद कर दिया। मैंने चीख कर कहा, अम्मा ऐसा ना करें। अम्मा मैं कहाँ जाऊंगी, ये बच्चा मर जाएगा अम्मा, ये आपका नवासा है। मगर मेरी माँ ने दरवाजे के पीछे से कहा, मरता है तो मर जाए। ऐसी औलाद के मर जाने से बेहतर है कि वो पैदा ही ना हो, जो माँ बाप की इज्जत पर हर्फ लाए। मैं उसी बंद दरवाजे के बाहर अपने बाप की दहलीज पर गिर गई और पूट पूट कर रोती। मेरा बेटा अली भी शायद मेरी बेबसी और जिल्लत को समझ गया था। वो भी जोर जोर से रोने लगा। वो पढ़ा लिखा बाप, वो दुनियादार माँ, दोनों ने अपनी झूठी शान और मुआशरे के खौफ से अपनी बेटी और नवासे को रात के अंधेरे में सड़क पर मरने के लिए फेंक दिया था। उस रात मैं सड़क के किनारे एक बेंच पर बैठी रही। मेरे पास कोई वसीला नहीं था, कोई ठिकाना नहीं था। मैं अपने से बहुत दूर जाना चाहती थी, एक ऐसी दुनिया में जहां ना मेरी गुर्बत किसी को नजर आए और ना मेरी शक्ल कोई पहचाने। मैंने अपनी बेटी को सीने से लगाया। उसका जिस्म अभी तक बुखार से तप रहा था। मैंने सोचा कि ऐसे कैसे जिंदगी गुजरेगी, मैं मर जाऊंगी, मेरा बच्चा मर जाएगा। लेकिन फिर अली के मासूम चेहरे को देखकर जीने की एक कमजोर सी ख्वाहिश ने सर उठाया। नहीं, मैं इसे मरने नहीं दूंगी। मैंने इसे जन्म दिया है, मैं इसे पालूंगी, चाहे मुझे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। मुझे उसके लिए जिंदा रहना है। मैंने अपने कानों से वो छोटी छोटी सोने की बालियां उतारी जो शायद जमशेद की नजर से बच गई थी। सुबह होते ही मैंने इन्हें एक सुनार की दुकान पर बेचा, जो चंद 100 रुपए मिले। उस पैसे से मैंने सबसे पहले अली के लिए दूध खरीदा और एक वैगन में बैठकर शहर के दूसरे कोने में चली गई, एक बहुत ही गरीब कच्ची आजाद आबादी में, जहाँ सब मेरी तरह ही गरीब थे, जहाँ कोई मेरी जात पात या मेरा माजी नहीं पूछता था। मैंने वहां 50 रुपए रोज पर एक छोटी सी कोठरी किराए पर ले ली, जिसकी ना छत ठीक थी ना दरवाजा। बारात बारिश में पानी अंदर आता था, लेकिन ये इस महल से बेहतर था जहाँ मेरी इज्जत महफूज नहीं थी, और बाप के घर से बेहतर था जहाँ मेरे लिए दरवाजा ही बंद था। मैं सोचती थी कि अब क्या होगा, मैं अपने बच्चे को कैसे पालूंगी। मैंने घरों में काम ढूंढने की कोशिश की, लेकिन लोग एक जवान बेवा को जिसके साथ एक छोटा बच्चा हो काम देने से हिचकिचाते थे। वो मुझे शक की निगाह से देखते थे। उनकी गंदी नजरें मेरे वजूद को छलनी कर देती थी। मैं जहां जाती मुझे धुतकार दिया जाता। कोई कहता हिम्मत है, भीख मांग लो। कोई कहता है जवान हो, कुछ भी कर सकती हो। मगर काम कोई नहीं देता था। मेरे पास जो बालियां बेचकर पैसे आए थे वो खत्म होने लगे। मेरा बेटा अली फिर से भूखा रहने लगा। मैंने 2 दिन तक भीख मांगने की भी कोशिश की, लेकिन लोग मुझे ताने देते, हट्टी कट्टी हो, काम क्यों नहीं करती। कोई एक पैसा भी नहीं देता था। आज तीसरा दिन था। मेरे बेटे अली ने दूध का एक कतरा भी नहीं पिया था। वो मेरी गोद में बेसत पड़ा था। उसकी रोने की सकत भी खत्म हो गई थी। मेरे पास बेचने के लिए अब कुछ भी नहीं बचा था, सिवाय मेरे अपने वजूद के। मैंने दिल पर एक भारी पत्थर रख लिया। अपने मरते हुए बच्चे की खातिर मैंने अपनी इज्जत का, अपनी रूह का सौदा करने का फैसला कर लिया। मैंने खुद से कहा, फौजिया
जब तुम्हारे अपनों ने, तुम्हारे माँ-बाप ने तुम्हें सर पर फेंक दिया, जब उस ज़ालिम माशरे ने तुम्हें एक नौकरी तक ना दी, तो अब तुम किससे हया कर रही हो? किससे पर्दा कर रही हो? तुम्हारा बेटा तुम्हारी आँखों के सामने दम तोड़ रहा है और तुम ये नहीं देख सकती? तुम एक माँ हो और एक माँ अपनी औलाद के लिए कुछ भी कर सकती है। आज तुम्हें ये साबित करना होगा। मैंने अपने फटे हुए दुपट्टे से अली को खुद से लपेटा। वो बुखार में बेहोश था। उसकी सांसें बहुत कमजोर चल रही थी। मैंने आसमान की तरफ देखा। या अल्लाह, मुझे माफ कर देना। तू जानता है मैं ये क्यों कर रही हूँ। तू जानता है मैं एक माँ हूँ। तूने ही मुझे माँ बनाया है। अब तो ही मेरी इस गुनाह को देखकर नजर फेर लेना। मैं अपनी इस कोठरी से निकली और कांपते हाथों से शहर की उस मरकजी सड़क पर आ खड़ी हुई, जहां रात के अंधेरे में दौलत का खेल खेला जाता था, जहां मेरे जैसी मजबूरों की बोलियां लगती थी। मैं सड़क के किनारे एक अंधेरे कोने में खड़ी हो गई। मेरा पूरा वजूद शर्म और खौफ से कांप रहा था। हर गुजरती गाड़ी की रोशनी मुझे सांप की तरह डस रही थी। हर हॉर्न की आवाज मेरे दिल पर हथौड़े की तरह लग रही थी और मेरा जी चाह रहा था कि जमीन फट जाए और मैं उसमें समा जाऊं। मैंने अपनी नजरें जमीन पर गाड़ दी थी। मैं किसी की तरफ देखने की हिम्मत नहीं रखती थी। कई गाड़ियां मेरे पास आकर आहिस्ता हुई। अंदर बैठे वैशी मर्दों ने मुझे गंदी नजरों से देखा। कुछ ने आवाजें कसी, किसी ने कीमत पूछी, लेकिन मेरी गोद में एक बेसद बच्चे को देखकर वो शायद घबरा गए और आगे बढ़ गए। मैं नाउमीदी के अंधेरे में डूब रही थी। मेरे आंसू मुसलसल बह रहे थे। मुझे लगा कि आज मेरा बेटा मेरी गोद में मर जाएगा और मैं अपनी इज्जत भी नहीं बचा पाऊंगी और ना ही अपने बच्चे की जान। मैं कितनी बदकिस्मत माँ हूँ। तभी मैंने दूर से आती गाड़ियों की एक लंबी कतार देखी। कोई आम गाड़ियां नहीं थी वो। ये एक बहुत बड़ा काफला था। आगे और पीछे पुलिस की गाड़ियां थी, जिनकी नीली और लाल बत्तियां तेजी से जल रही थी। उनके सायरन की आवाजें रात की खामोशी को चीर रही थी। मैं बुरी तरह सहम गई। मैंने सोचा ये जरूर पुलिस वाले मुझे यहाँ खड़े कर देखकर गिरफ्तार करने आ रहे हैं। मैंने खुद को और अपने बेटे को एक मैली चादर में मजीद छुपाने की कोशिश की और तेजी से भागकर अंधेरी गली में मुड़ने लगी। लेकिन वो काफला मेरे बिल्कुल करीब आकर रुक गया। एक जोरदार ब्रेक की आवाज आई और सब गाड़ियां साकित हो गई। मैं खौफ से वहीं पर जम गई। मैंने सोचा अब मैं पकड़ी गई। अब मेरा क्या होगा? मेरे बच्चे का क्या होगा? ये लोग मुझे थाने ले जाएंगे और मेरा बच्चा मर जाएगा। मैंने पलट कर देखा। दरमियान वाली सबसे काली और चमकती हुई गाड़ी का पिछला दरवाजा खुला और इसमें से एक बहुत ही बारोब शख्स उतरा। उसने एक महंगा स्याह सूट पहना हुआ था। उसके उतरते ही चारों तरफ गार्ड ने उसे अपने घेरे में ले लिया। वो कोई बहुत बड़ा आदमी लगता था, कोई वजीर या ऑफिसर। उसने अपने गार्ड्स को हाथ के इशारे से रोका और अकेला, बहुत ही पुरएतमाद कदमों से मेरी तरफ बढ़ने लगा। मैंने घबरा कर दीवार से चिपक गई। मैं कांप रही थी। मैंने कहा, साहिब, साहिब मुझे माफ कर दे। मैं मुजरिम नहीं हूँ। मैं भिखारन हूँ। मेरा बच्चा मेरा बच्चा बीमार है, ये मर रहा है। मैं सिर्फ मदद मांगने आई थी। मैं कोई गलत औरत नहीं हूँ। खुदारा मुझे गिरफ्तार मत करना। मेरा बच्चे पर रहम करो। वो शख्स मेरे बिल्कुल सामने आकर रुक गया। उससे मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया। उसे मुझे सर से पांव तक देखा और उसकी नजर इतनी तेज थी कि मुझे लगा कि वो मेरे फटे हुए कपड़ों से गुजर कर मेरे रूह को देख रही है। सड़क सड़क की मध्यम रोशनी में उसका चेहरा वाजिया नहीं था, लेकिन उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी, एक सर्द मेहरी थी। उसने मेरी गोद में बेसत परे अली को देखा, फिर मेरी तरफ देखा। मैं शर्म से जमीन में घिरी जा रही थी। उसने अपनी जीभ से एक महंगा सगार निकाला और उसे अपने होंठों पर दबाया। फिर उसने एक नाकाबिले यकीन बात कही, एक ऐसी बात जिसने मेरे कदमों तले से जमीन भी निकाल दी। उसे अपनी भारी और गहरी आवाज में कहा, 1 रात के लिए 5 करोड़। मैं साकित रह गई। मेरे कान साए साए होने लगे। 5 करोड़? ये क्या कह रहा है? ये कैसा मजाक है? ये मुझे खरीदने आया है, वो भी इतनी बड़ी रकम में?
میں نے کانپتی آواز میں کہا، کیا کیا آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں ایسی عورت نہیں ہوں۔ میرا بچہ میرا بچہ مر رہا ہے۔ میں میری زبان ساتھ چھوڑ گئی تھی۔ میں کیا کہتی؟ میں کیا صفائی دیتی؟ میں تو یہاں کھڑی ہی بکنے کے لیے تھی۔ لیکن یہ سب کیا تھا؟ وہ شخص میری گھبراہٹ پر مسکرایا، ایک ایسی مسکراہٹ جس میں ہمدردی نہیں، صرف طاقت کا نشہ تھا۔ اس نے کہا، میں نے جو کہا تم نے سن لیا، 5 کروڑ صرف ایک رات کے لیے، ہاں یا نا؟ میرے پاس تمہاری بکواس سننے کا وقت نہیں ہے۔ تمہاری گود میں یہ بچہ ہے یا جو بھی ہے، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بولو، سودا منظور ہے یا میں جاؤں؟ میں صدمے کی حالت میں تھی، میرے آنسو میرے گالوں پر بہہ رہے تھے۔ میں نے اس شخص کو، اس جلاد کو، اس امیر زادے کو دیکھنے کے لیے نظر اٹھائی۔ سرخ کی مدن روشنی میں اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ میں نے گھبرا کر نفرت سے اس کے چہرے پر نظر ڈالی، اور جیسے ہی میری نظر اس کے چہرے پر پڑی، میرے ہوش اڑ گئے، میرا دماغ گھوم گیا، میرے ہاتھ پاؤں سے جان نکل گئی۔ مجھے لگا جیسے کسی نے مجھے آسمان سے زمین پر پٹک دیا ہو۔ میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ کوئی اور نہیں، وہ اسد تھا، وہی اسد جسے میرے والدین نے غریب اور یتیم کہہ کر ٹھکرا دیا تھا۔ آج وہی اسد شہر کے کمشنر بن کر ایک پروٹوکول میں میرے سامنے کھڑا تھا، اور میری فوزیہ کی اپنی محبت کی قیمت لگا رہا تھا۔ وہ مجھے 5 کروڑ میں خریدنے آیا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ میرے منہ سے صرف ایک لفظ نکلا، ایک سسکی نکلی، اسد۔ وہ نام جو میں نے سالوں سے نہیں لیا تھا، وہ نام جو میری محبت تھا، میری ناکامی تھا۔ وہ نام سن کر اسد چونک گیا۔ اس کے چہرے کی وسعت میری ایک دم ٹوٹی۔ اس کی آنکھوں میں جو وحشت تھی، اس کی جگہ شدید حیرت، غصے اور درد نے لے لی۔ اسے کانپتی ہوئی آواز میں میرا نام لیا، فوزیہ۔ فوزیہ، تم یہاں اس حال میں سڑک پر؟ یہ کیا ہے؟ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں وہی سڑک پر گر گئی۔ میں اپنے گھٹنوں کے بل گر پڑی۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ میں اب مزید برداشت نہیں کر سکتی تھی کہ جس شخص کے سامنے میں ملکہ بننا چاہتی تھی، آج میں اس کے سامنے ایک بکھارن، ایک بازاری عورت بن کھڑی تھی۔ میں نے روتے ہوئے کہا، ہاں اسد، میں فوزیہ ہوں، وہی فوزیہ جس نے تمہیں دولت کے لیے چھوڑا تھا۔ دیکھو میری حالت، اسی دولت نے مجھے آج یہاں نہ کھڑا کیا۔ میں جہاں بکنے آئی ہوں اسد، میں اپنی عزت بیچنے آئی ہوں۔ میرا بیٹا مر رہا ہے اسد، اسے بچا لو، خدا را اسے بچا لو۔ میرا بیٹا علی میری گود سے پھسل کر سڑک پر گرنے لگا تھا۔ میں ہوش کھو رہی تھی۔ اسد نے تیزی سے آگے بڑھ کر علی کو سنبھالا اور مجھے بازو سے پکڑ کر کھڑا کیا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ اور افسوس سے لال ہو رہی تھی۔ میں نے اس کے کوٹ کو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ اسد، مجھے معاف کر دو، میں بہت بری ہوں۔ میں نے تمہارے ساتھ اچھا نہیں کیا، لیکن خدا کے لیے میرے بچے کو بچا لو۔ یہ مر جائے گا اسد، یہ 3 دن سے بھوکا ہے، اسے تیز بخار ہے، میں اس کی ماں ہوں، میں اسے مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی۔ اسد نے مجھے جھنجھوڑا۔ اس کی آواز کسی کمشنر کی طرح سخت تھی، فوزیہ، یہ سب کیا ہے؟ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ جمشید، وہ محل، وہ دولت، کہاں گیا سب کچھ؟ کہاں ہے تمہارے ماں باپ جنہوں نے تمہیں بیچا تھا؟ بولو فوزیہ، جواب دو مجھے۔ میں نے روتے سسکیوں کے درمیان اسے سب بتا دیا۔ میں نے اسے بتایا کہ وہ محل نہیں تھا، وہ ایک قید خانہ تھا۔ جمشید ایک بدترین نشئی تھا، اسے سب کچھ بیچ ڈالا، اس نے مجھے مارا پیٹا، میرے سسرال والوں نے مجھے منحوس کہہ کر دتکارا اور سب بھاگ گئے۔ جمشید سارا نشہ کرنے کی وجہ سے مر گیا۔ میں اپنے بیٹے کو لے کر اپنے ماں باپ کے پاس گئی۔ اسد، ان کے پاؤں پر پڑی تھی میں نے ان سے صرف ایک رات کی پناہ مانگی، لیکن میرے باپ نے، میری ماں نے مجھے اور میرے اس معصوم بچے کو منحوس کہہ کر گھر سے نکال دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم ان کی عزت پر داغ ہیں، انہوں نے کہا مرتا ہے تو مر جائے۔ اسد، میں کہاں جاتی؟ میں نے کام ڈھونڈنے کی کوشش کی، کسی نے مجھے کام نہیں دیا۔ میں نے بھیک مانگی، کسی نے 1 روپیہ نہیں دیا۔ میرا بیٹا میری گود میں دم توڑ رہا تھا، اور میرے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچا تھا کہ میں خود کو بیچ دوں۔ میں آج یہاں اپنی عزت کا سودا کرنے آئی تھی۔ اسد،
मेरी ये अलनाक दास्तान सुनकर साकित रह गया। उसकी गिरफ्त मेरे बाजू पर ढीली पड़ गई। उसने एक नज़र मेरी गोद में बेइज्जत पड़े अली पर डाली और फिर मेरी आंखों में देखा। उसकी आंखों में गुस्सा नहीं था, एक गहरा दर्द था, एक अफसोस था। उसने आहिस्ता से कहा, तो ये कीमत चुकाई है तुमने इस दौलत की फौजिया। तुमने मेरी मोहब्बत को ठुकरा कर उस दौलत को चुना और आज उसी दौलत ने तुम्हें यहाँ खड़ा कर दिया। मैं तुम्हें क्या कहूँ, मुझे तुम पर गुस्सा भी आ रहा है और तरस भी। मैंने कहा, सद मुझे तरस नहीं चाहिए, मुझे सजा दे दो लेकिन मेरे बच्चे का इलाज करवा दो। मैं सारी जिंदगी तुम्हारी गुलामी करूंगी। ये तुम्हारा कुछ नहीं लगता लेकिन ये मासूम है, इसका कोई कसूर नहीं। असद ने एक लंबी सांस ली। उसकी आवाज में वही पुरानी सर्द महरी लौट आई। गुलामी नहीं फौजिया, मैं तुम्हें गुलाम नहीं बनाऊंगा। मैं तो तुम्हें खरीदने आया था, याद है? तुम यहाँ बिकने ही आई थी ना, तो चलो सौदा करते हैं। मैंने हैरत से उसकी तरफ देखा। असद, तुम ये क्या कह रहे हो? तुम भी मेरा सौदा करोगे? तुम मेरी मजबूरी का फायदा उठाओगे? असद तल्खी से मुस्कुराया। फायदा? हाँ फौजिया, मैं फायदा उठाऊंगा, लेकिन तुम्हारी मजबूरी का नहीं, अपनी मोहब्बत का। मैं आज भी तुमसे उतनी ही मोहब्बत करता हूँ कि तुम्हें इस हाल में भी नहीं देख सकता, लेकिन मैं तुमसे इतनी नफरत भी करता हूँ कि तुम्हें मुफ्त में यहाँ से नहीं जाने दे दूंगा। वो 5 करोड़, वो मैं तुम्हें दूंगा, लेकिन वो तुम्हारी कीमत नहीं होगी, वो तुम्हारी तौबा की कीमत होगी। मैं समझ नहीं सकी कि वो क्या कह रहा है। मैंने कहा, क्या मतलब? मैं कुछ नहीं समझी थी। असद ने मेरे करीब आकर मेरे आंसू पोंछे। फौजिया, जब मैंने तुम्हें यहाँ देखा तो मैं पागल हो गया था। मुझे लगा जिस औरत के लिए मैंने दिन रात एक कर करके ये मकाम हासिल किया, वो आज सड़क पर बिक रही है। मैं गुस्से में था, मैं तुम्हें जलील करना चाहता था, मैं तुम्हें बताना चाहता था कि जिस पैसे के पीछे तुम गई थी वो पैसा आज मेरी ठोकर पर है। इसलिए मैंने वो 5 करोड़ की बात की। मैं तुम्हें ये बताना चाहता था कि मैं आज इतना कमा चुका हूँ कि तुम्हारी जैसी रातों की सारी मजबूरियां खरीद सकूं। मेरा इरादा तुम्हें खरीदने का नहीं था फौजिया, मैं सिर्फ तुम्हें इस सड़क से, इस जिल्लत से हटाना चाहता था। मैं तुम्हें बताना चाहता था कि तुमने गलत फैसला किया है। मेरी आंखों से तशक्कुर के आंसू बहने लगे। मैंने कहा, असद, तुम इतने अच्छे हो, मैं इतनी बुरी हूँ, मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ। असद ने सख्ती से कहा, बस अब और कोई बात नहीं, अभी सबसे जरूरी ये बच्चा है। ये तुम्हारा बेटा नहीं, ये मेरा बेटा है। भले ही ये किसी और का खून है, मगर ये तुम्हारा हिस्सा है, और जो तुम्हारा है वो मेरा है। उसने फौरन अली को मेरी गोद से उठाया। उसने अपने महंगे कोट में मेरे बेटे को लपेट लिया। वो बच्चा जो भूख और सर्दी से कांप रहा था, उसे एक महफूज पनाह मिल गई। असद अपने गार्ड पर चीखा, तुम लोग देख क्या रहे हो? फौरन डॉक्टर को फोन करो, शहर के सबसे बड़े डॉक्टर को मेरे गेस्ट हाउस पहुंचने का कहो, अभी, इसी वक्त, और गाड़ी निकालो। इस बच्चे की जान खतरे में है, और तुम फौजिया मेरे साथ आओ। तुम्हारा सौदा हो चुका है, आज से तुम और तुम्हारा बेटा मेरी हिफाजत में हो। अब तुम्हें कोई मैली आंख से भी नहीं दिख सकता। मैं कांपती हुई उसके पीछे चल पड़ी। वो मेरे लिए फरिश्ता बनकर आया था। उसने मुझे उस जहन्नुम से निकाल लिया था। मैं उसकी प्रोटोकॉल वाली गाड़ी में बैठ गई। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि चंद लम्हे पहले मैं सड़क पर बिकने वाली एक औरत थी और अब मैं शहर के कमिश्नर की हिफाजत में थी। गाड़ी तेजी से शहर के सबसे पोश इलाके की तरफ भाग गई थी। मैं अपने बेटे को असद की मजबूत बाजुओं में दिख रही थी। वो महफूज था, वो गर्म था। असद ने मेरी तरफ देखे बगैर ड्राइवर को हुक्म दिया, फौरन गेस्ट हाउस चलो, डॉक्टर्स की टीम वहां पहुंच जानी चाहिए। मैंने कांपती हुई आवाज में कहा, असद, ये सब पे कहाँ जा रहे हो? ये आपका घर है। असद ने पहली बार मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों में अब भी एक सत मेरी थी। नहीं फौजिया, ये मेरा घर नहीं है, ये मेरा सरकारी गेस्ट हाउस है, और जब तक तुम्हारा बेटा ठीक नहीं हो जाता, और जब तक मैं तुम्हारे लिए कोई मुस्तकिल इंतजाम नहीं कर लेता, तुम यही रहोगी, मेरी हिफाजत में। मैंने रोना चाहा, लेकिन मेरे आंसू खुश्क हो चुके थे। मैंने सिर्फ इतना कहा कि मैं इस काबिल नहीं हूँ असद, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया। असद ने तल्खी से कहा, हाँ तुमने किया,
لیکن اس وقت اس معصوم کی فکر کرو، اسے تمہارے گناہوں کی سزا بھگت لی ہے، اب اور نہیں۔ گیسٹ ہاؤس پہنچتے ہی ڈاکٹرز کی ایک پوری ٹیم نے علی کو گھیر لیا۔ اسے فوراً ایک کمرے میں منتقل کر دیا گیا جہاں طبی امداد کا سارا سامان موجود تھا۔ میں ایک بار ایک مہنگے صوفے پر سہم کر بیٹھی تھی، میرے میلے کپڑے اور میری حالت اس محل جیسے گیسٹ ہاؤس پہ ایک بدنما داغ لگ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد اسد میرے پاس آیا، وہ اب بھی اسی باروب کمشنر کے روپ میں تھا۔ اس نے مجھ سے کہا، فوزیہ، ڈاکٹر کہہ رہے کہ بچے کی حالت تشویشناک ہے، اسے شدید غذائی کمی اور نمونیا ہے، اگر تھوڑی دیر اور ہو جاتی، لیکن اب وہ خطرے سے باہر ہے، وہ سو رہا ہے، تم فکر مت کرو۔ میں نے ہاتھ جوڑ دیے، اسد، تمہارا یہ احسان میں 7 جنموں میں نہیں اتار سکتی، تم نے میرے بیٹے کو بچا لیا۔ اسد نے میرے ہاتھ نیچے کر دیے۔ یہ احسان نہیں ہے فوزیہ، یہ حساب ہے میری محبت کا۔ تم سوچ رہی ہوگی کہ میں اس مقام تک کیسے پہنچا، ہے نا؟ جس دن تم نے مجھے دولت کے لیے ٹھکرایا تھا نا، جس دن تمہارے والدین نے مجھے میری غربت کا تانا دے کر اپنے گھر سے دھکے دے کر نکالا تھا، اس دن میں مر گیا تھا۔ میں نے خودکشی کرنے کا سوچا تھا، لیکن پھر مجھے تمہارے آخری الفاظ یاد آئے، مجھے بھول جاؤ اسد، میری قسمت میں دولت لکھی ہے، محبت نہیں۔ بس اسی دن میں نے فیصلہ کیا کہ میں اتنی دولت اور اتنی طاقت کماؤں گا کہ ایک دن تم خود میرے سامنے کھڑی ہوگی اور تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہوگا۔ میں نے دن رات ایک کر دیا، میں نے CSS کیا، میں نے ہر امتحان میں ٹاپ کیا، اور آج میں شہر کا کمشنر ہوں۔ میرے پاس وہ سب کچھ ہے جو تمہارے والدین چاہتے تھے، دولت، طاقت، عزت، سب کچھ، لیکن میرے پاس تم نہیں تھی۔ میں سسکیاں لے کر رہ گئی۔ میں نے کہا، میں تمہاری مجرم ہوں اسد، مجھے جو چاہے سزا دے دو۔ اسد نے گہری سانس لی۔ سزا؟ میں تمہیں کیا سزا دوں گا فوزیہ؟ قدرت نے تمہیں خود ہی سب سے بڑی سزا دی ہے۔ جب میں نے آج تمہیں سڑک پر اس حال میں دیکھا تو پہلے مجھے شدید غصہ آیا، میں تمہیں ذلیل کرنا چاہتا تھا، میں تمہیں بتانا چاہتا تھا کہ دیکھو تم نے کیا کھویا ہے، اس لیے تو وہ 5 کروڑ کی بات کی تھی۔ میں تمہیں یہ بتانا چاہتا تھا کہ جس پیسے کے پیچھے تم گئی تھی نا، آج وہ پیسہ میری ٹھوکر پر ہے۔ میں تمہاری جیسی مجبوریاں خرید سکتا ہوں، لیکن جب تم نے روتے ہوئے مجھے بتایا کہ تم اپنے بیٹے کے لیے، اس کی بھوک مٹانے کے لیے اپنی عزت تک بیچنے آ گئی ہو، تو میرا سارا غصہ، ساری نفرت ختم ہو گئی۔ تم ایک عظیم ماں ہو، تم نے ایک ماں بن کر دکھایا، تم اس بچے کے لیے جہنم کے دروازے تک پہنچ گئی۔ بس تمہاری اسی ممتا نے تمہیں میری نظروں میں پھر سے معتبر کر دیا۔ کچھ ہی دنوں میں علی مکمل طور پر تندرست ہو گیا۔ وہ گیسٹ ہاؤس کے باغ میں کھیلنے لگا تھا۔ اسد روز رات کو دیر سے آتا اور علی سے ملتا، اس کے کھلونے لاتا، لیکن مجھ سے بہت کم بات کرتا۔ ایک دن اس نے مجھے بلایا، فوزیہ، علی اب بالکل ٹھیک ہے، لیکن تم یہاں ہمیشہ نہیں رہ سکتی، دنیا سوال اٹھائے گی، اور میں نہیں چاہتا کہ تمہاری عزت پر کوئی حرف آئے۔ میں نے تمہارے لیے ایک چھوٹا سا گھر کرائے پر لیا ہے، وہ ایک اچھی محفوظ کالونی میں ہے، اور میں تمہیں بھیک نہیں دوں گا، تم پڑھی لکھی ہو۔ میں نے اپنی نگرانی میں چلتے والے ایک فلاحی ادارے میں تمہارے لیے نوکری کا انتظام کیا ہے، تم وہاں کام کرو گی، اپنے بیٹے کو پالو گی اور اپنے پیروں پر کھڑی ہوگی۔ میں تمہیں بے بس نہیں، خود مختار دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں تشکر سے اس کی طرف دیکھتی رہ گئی۔ اس نے مجھے پیسے نہیں، عزت دی تھی، اس نے مجھے ایک نئی زندگی دی تھی۔ میں نے محنت شروع کر دی، میں صبح نوکری پر جاتی، علی کو ایک اچھے اسکول میں داخل کروا دیا۔ اسد نے ہم سے ملنا چھوڑ دیا، وہ صرف دور سے ہماری خبر رکھتا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی ہم پر انگلی اٹھائے، وہ چاہتا تھا کہ میں اپنا کھویا ہوا مقام خود حاصل کروں۔ 1 سال گزر گیا، میں اب خود مختار اور باعزت عورت تھی۔ علی اب اسکول جانے لگا تھا، میں اپنے چھوٹے سے گھر میں خوش تھی۔ ایک شام دروازے پر دستک ہوئی، میں نے دروازہ کھولا تو سامنے اسد کھڑا تھا۔ وہ مسکرایا، کیا میں اندر آ سکتا ہوں فوزیہ؟ میں نے گھبرا کر اسے راستہ دیا۔ وہ اندر آیا، علی بھاگتا ہوا آیا اور اسد نے علی کو گود میں اٹھا لیا۔ وہ میری طرف دیکھا، فوزیہ، آج تم ایک مضبوط اور قابل فخر ماں ہو۔
میں چاہتا تھا کہ تم اپنے پیروں پر کھڑی ہو جاؤ، تاکہ آج جب میں تم سے کچھ مانگوں تو تمہیں یہ نہ لگے کہ میں تمہاری مجبوری کا فائدہ اٹھا رہا ہوں۔ فوزیہ، میں نے تمہاری جدائی میں شادی نہیں کی، میں آج بھی اکیلا ہوں۔ یہ بچہ علی، یہ میری زندگی کا حصہ بن گیا ہے۔ میں اسے اس کا کھویا ہوا مقام دینا چاہتا ہوں، میں اسے اپنا نام دینا چاہتا ہوں۔ فوزیہ، کیا تم مجھے قبول کرو گی؟ کیا تم اس اسد سے شادی کرو گی؟ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے روتے ہوئے کہا، اسد، میں اس قابل کہاں، میں تو گناہگار ہوں، میں بک چکی ہوں۔ اسد نے مجھے ٹوکا نہیں۔ فوزیہ، تم بکی نہیں تھی، تم ایک ماں تھی، اور تم نے اپنی ممتا کا فرض نبھایا تھا۔ میری نظر میں تم دنیا کی سب سے پاکیزہ عورت ہو۔ بولو، کیا تم میری زندگی مکمل کرو گی؟ میں نے روتے ہوئے ہاں میں سر ہلا دیا۔ اسد نے علی کو ہم دونوں کے درمیان کھڑا کیا اور میرا ہاتھ تھام لیا۔ میرے والدین، جنہوں نے مجھے دولت کے لیے بیچا تھا، وہ آج ایک اپنی جھوٹی انا میں چڑھ رہے تھے، اور وہ شخص جسے انہوں نے ٹھکرایا تھا، آج اسے نہ صرف مجھے بلکہ میرے بیٹے کو بھی اپنا نام دے کر دنیا کی سب سے بڑی دولت، عزت اور محبت دے دی تھی۔